तुम क्यों मुझे मुश्किल में डालना चाहती हो परिहान? वो उसके हाथ नरमी से अपने कॉलर पर से हटाता बोला। इतने अच्छे आप कभी नहीं थे जितने बनने की कोशिश करते हैं। वो जैसे इस बात को कबूल ही नहीं कर पा रही थी कि ये शख्स इतना अच्छा कैसे हो सकता है। अच्छा, कब से जानती हो फिर तुम मुझे? वो मुस्कुराहट दबाकर उसको देखने लगा। वो जो लापरवाह खड़ी थी नखरे में, जबकि उसका रेशमी फ्रॉक शहरोज के लिए इम्तिहान था, सिरक कर शानों तक उतर आया था और वो अपने गुस्से में बेपरवाह हो गई थी इस बात से, जबकि शहरोज बार बार उस पर से निगाह फेर लेता। ज्यादा मुस्कुराने की जरूरत नहीं है। परिहान ने उसकी जानिब देखा। तुम मुझे चैन से ही रहने क्यों नहीं दे रही? हालांकि मैं इतना स्वीट वाकई कभी नहीं था, लेकिन एक लम्हे में मुझे गुस्सा आता है, मगर क्या करूं, तुम्हारी सूरत देखते ही प्यार भी आ जाता है, गुस्सा हो जाता हूँ। वो उठा और प्यार से उसका चेहरा पकड़ लिया, जबकि बच्चों की तरह उसके दोनों गालों को ऐसे पकड़ा कि परिहान के होंठ पाउट की शेप में आ गए और शहरोज ने लम्हों में उसे छोड़ दिया। परिहान ने साथ उसका हाथ भी झटका। वो आंखें निकालता उसे देख रही थी। अब क्या चाहती हो? भूख लगी है? वो जो ऐसी जंगली शेरनी बनी मुझे हलाल करने के इरादे से देख रही हो। वो आंख दबा कर बोला, नहीं है मुझे भूख, मुझे कुछ नहीं चाहिए सवाए तलाक के, और ये मेरा वादा है, मैं बहुत जल्द ले लूंगी। वो मुठियां भींचती हुई बोली। शहरोज ने खाने की टेबल पर सजे खाने के बर्तनों पर से ढक्कन हटाए। खाना अब भी गर्म था। परिहान की भूख में चल सी उठी। उसने एक नजर खाने की जानिब देखा और मुंह मोड़ लिया। आ जाओ। शहरोज बैठ गया। जब कहा है नहीं खाना तो? वो चिढ़ कर बोली। शहरोज ने सर्द सांसें खींची। कितनी जिद्दी थी ये लड़की। वो उठा और परिहान की जानिब लंबे ढंग भरे और हाथ खींचकर उसे अपने साथ सोफे तक ले आया। उसने उसे सोफे पर धकेला और खुद बिल्कुल उसके पास बैठ गया। ये क्या कर रही हैं आप मेरे साथ? जबरदस्ती करने की जरूरत नहीं है। वो उसके हाथ को अपने शाने पर से हटाने लगी, जो कि शहरोज ने सख्ती से रखा हुआ था, बल्कि उसे झुकड़ कर वो बैठा था ताकि वो हिल न सके, और इस तरह परिहान उसका सर उसकी गर्दन से लगा हुआ था। परिहान ने गुस्से से उसकी जानिब देखा। इसके 3 किलो की खुशबू उसके नाक के थनों से टकराई। हवास अजीब बोझल से हो गई। वो अपना दिमाग हटाने लगी, जबकि शहरोज ने उसके आगे चम्मच करके जिसमें चावल थे, परिहान ने मुंह मोड़ लिया। परिहान, जिद मत करो, वरना जो तुम करवाना चाह रही थी मुझसे, मैं वो कर गुजरूंगा। वो जरा सख्ती से बोला। परिहान एकदम थम गई। उसने शहरोज की जानिब देखा। उसकी आंखों में जरा भी लचक नहीं थी। मेरा जितना समेटना है मुझे बस उतना ही आजमाओ। मुझे ज्यादा तंग करने की जरूरत नहीं। मुझे तुम्हारी फिक्र है, तुम्हारा ख्याल है। तुमने सुबह से क्या खाया था? कुछ भी नहीं। ना खाना खाया है, और पूरे दिन में तुमने आग लगाने की जो मुश्क की है, उससे तुम्हारी एनर्जी बहुत खर्च हुई होगी। तभी मैं चाहता हूँ तुम पेट भर के खाना खाओ और सो जाओ। वो तफसील देता बोला। और ना करूँ तो? वो कहाँ रुकने वाली थी। उसकी आंखों में देखकर बोली, चलो ठीक है, फिर मजीद मुशक्कत के लिए खुद को तैयार कर लो। मैं तो मर्द हूं ना तुम्हारे नजदीक, हवस परस्त। फिर क्यों ना तुम्हें अच्छे से बता दूं मैं हूं क्या। वो आंखों में सख्ती लिए बोल रहा था, जबकि निगाह फिसल कर उसके खुले गिरबान पर जा ठहरी। परिहान का रंग यकदम उड़ा था। उसने अपने गिरबान को कवर किया सबसे पहले, और बिना कुछ देखे वो खाना खाने लगी। वो ऐसा वैसे तो कुछ नहीं चाहती थी। हाँ, उसने हिम्मत जरूर की थी, मगर अंदर से सहम गई थी। वो खाना खाती रही। शहरोज उसकी जानिब देखता रहा। न जाने क्या बात थी, शायद वो उसे पढ़ना चाहता था। उसका रवैया जरूरत से ज्यादा अजीब था। मर्दों के बारे में उसकी राय बुरी थी, चलो एक हद तक, मगर फिर भी शहरोज को लगा वो दुनिया के हर मर्द से खौफजदा है। उसने गहरा सांस खींचकर चेहरा मोड़ लिया। उसके चेहरा मोड़ते ही परिहान ने उसकी जानिब देखा। वो डर गई थी उसकी संजीदगी से। वो उसका मुकाबला न कर सकी, और उसने इस्तेमाल किया तो अपने मफाद के लिए। फिर क्या होगा? उसके पास यही तो सुकून था। तवाइफ बनकर भी उसने कभी वो काम नहीं किया कि आईने में खुद को शक्ल दिखाने के काबिल भी न रहे। दर हकीकत उसे खुद से नफरत थी, अपने चेहरे से जो उसे कहां से कहां ले आया था, जबकि वो शहरों से खौफजदा हो गई थी। डर जो बहुत पहले था उसके दिल में समाया था। उसकी उम्र में जहां मंगेतर के नाम के गदगदा देने वाले जज्बात थे, बस उसमें घर वालों की मोहब्बतें थी, इज्जत की हिफाजत का खौफ था, आंखों में हया थी। छीन लिया था सब कुछ उससे। वो अब उस खाली वजूद थी जिसमें डर था, और इस डर को छुपाने के लिए वो हर जज्बे को बेजार करती जा रही थी। परिहान ने निगाह झुका ली। वो खाना खा चुकी थी। अब उसे थकावट का एहसास होने लगा था। तब भी वो उठकर बेड पर लेट गई, जबकि बीच में तकिए रखना और खुद को कंबल से अच्छे से कवर करना नहीं भूली थी। शहरोज ने सब देखा था।
وہ وہیں لیٹ گیا۔ شاید آج رات چین کی نیند نہ آتی اسے اپنوں کو خود سے ناراض کر دیا تھا۔ یاسر نے اسے بتا دیا تھا کہ اس کا گھر ہے، ایک وہ لے سکتا ہے، مگر شہروز سے رینٹ پر لینے کا فیصلہ کیا تھا۔ ہوٹل سے جلد از جلد چیک آؤٹ کرنا تھا۔ تبھی وہ اٹھ گیا۔ صوفے پر نیند بھی کچھ خاص اچھی نہیں آئی تھی۔ تبھی وہ اٹھ کر گیا، فریش ہوا اور باہر نکل گیا۔ اگر وہ زیادہ دیر وہاں رہتا تو پریحان جاگ جاتی۔ سب سے پہلے اسے اپنا اکاؤنٹ چیک کیا تھا جو تقریباً خالی تھا، یہاں تک کہ اس کے پاس چیک آؤٹ کرنے کے پیسے بھی نہیں تھے۔ آخری پیسے اس نے ویٹر کو دیے تھے۔ اس نے پریشانی سے ارد گرد دیکھا اور سیل فون نکال کر یاسر کو کال ملائی۔ اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ یاسر اس کا پرانا دوست تھا، مگر پھر بھی شہروز نے آج تک اسے کچھ نہیں مانگا تھا۔ شہروز نے اسے جھجکتے ہوئے کچھ پیسے مانگے تو یاسر نے فوراً اسے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیے، کیونکہ یاسر کی جاب ایک اچھی کمپنی میں کرانے والا شہروز ہی تھا۔ شہروز کا بیک گراؤنڈ بھی کافی سٹرونگ تھا اور تنخواہ بھی لاکھوں میں تھی، اور اہم بات وہ دونوں کافی پرانے دوست تھے۔ شہروز نے واپس جاب پر جانے کا فیصلہ کیا تھا، تبھی اس نے پہلے پریحان کو سیف جگہ پر پہنچانے کے بارے میں سوچا۔ یاسر نے پیسے بھی بھیج دیے تھے اور وہ شرمندہ تھا کہ سارے پیسے لوٹانے کے بارے میں سوچا تھا۔ پریحان کی آنکھ کھلی تو وہ یکدم اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اپنے ساتھ دیکھا، وہ موجود نہیں تھا۔ نگاہ صوفے پر گئی جہاں چند شکلیں تھیں، یعنی وہ صوفے پر سویا تھا، جبکہ اس کے ارد گرد وہی حفاظتیں بند تھیں۔ پریحان نے سر جھٹکا، منہ ہاتھ دھونے کے لیے اٹھ گئی، فریش ہو کر باہر آئی۔ اپنے کپڑوں پر اکتاہٹ سی ہوئی، 2 دن ہو گئے تھے اسے اس لباس میں۔ وہ اب سوچ رہی تھی کہ شہروز کمرے میں داخل ہوا۔ کیا آپ کے پاس پیسے ختم ہو گئے ہیں سر؟ دونوں ہاتھ باندھ کر وہ طنزیہ لہجے میں بولی۔ شہروز نے اس کی جانب دیکھا۔ تم لوٹ رہی ہو؟ پیسہ تو کافی تھا میرے پاس۔ وہ مدھم مسکراہٹ سے اس کی جانب دیکھتا صوفے پر بیٹھ گیا۔ کسی کو میسج ٹائپ کر رہا تھا۔ میں نے نہیں کہا تھا مجھے دیکھنے کے لیے نگین کے حلق میں اتنا پیسہ اتارے؟ اور یہ اتنا پیسہ آیا کہاں سے؟ ایک پروفیسر کے پاس۔ وہ ترچھی نظروں سے اس کی جانب دیکھتی بولی۔ اسمگلنگ کرتا ہوں۔ اس کے شانے اچکائے۔ بکواس۔ پریحان نے چڑھ کر اس کی طرف دیکھا۔ میرا گھر دیکھ کر تمہیں اتنا تو یقین ہو جانا چاہیے کہ میرا فیملی بیک گراؤنڈ کیا ہے، اور میرے نام کئی زمینیں ہیں، اور ابھی ریسنٹلی میں نے ایک زمین بیچی تھی کیونکہ بابا کو کچھ پیسوں کی ضرورت تھی۔ انہوں نے نہیں لیے مجھ سے کیونکہ وہ زمین میری تھی، اور مجھے نہیں پتا تھا وہ پیسے آپ کی خدمت میں لگ جائیں گے۔ وہ چال سے آنکھ دبا کر بولا، جبکہ پریحان نے حیرانگی سے اس کی بات سنی تھی۔ وہ کیسے بے دریغ اس پر اڑا رہا تھا۔ وہ یوں ہی منہ موڑے کھڑی رہی۔ میٹھی ہو تم، اچانک شہروز بولا۔ پریحان کے ماتھے پر بل ڈلے۔ مطلب؟ وہ خونخوار نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ پاس آ کر بتاؤں؟ جان سے مار دوں گی۔ میں مرنے کے لیے تیار ہوں، بس کچھ لگ رہا ہے تم میٹھی ہوگی بہت۔ وہ اٹھ کر اس کے نزدیک آنے لگا۔ پریحان پیچھے ہٹنے لگی۔ یہ اچانک اسے کیا ہو گیا تھا؟ ویسے تو اتنا خوددار بن رہا تھا۔ شہروز پریحان کا لہجہ لڑکھڑا گیا۔ اس کے قدموں کی دھمک پریحان کے دل پر بجھ رہی تھی، اور وہ یکدم ون سیٹر صوفے پہ ٹکرا کر گر گئی۔ صوفے پر پریحان نے اس کی جانب دیکھا۔ شہروز نے صوفے کے ارد گرد ہاتھ رکھا اور اس کے چہرے کے بالکل نزدیک جھک گیا۔ چکھ لوں؟ وہ پوچھنے لگا۔ آپ وہ گھبراہٹ سے کچھ بول نہ سکی، لیکن اب احساس ہو رہا ہے میں غلط تھا۔ جتنا تم میں نخرا ہے تم سے زیادہ کڑوی کوئی نہیں۔ وہ ہنسا اور اس کا چہرہ ایک ہاتھ سے اوپر کیا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، یہ سب بکواس بند کرے، میں جان سے مار دوں گی۔ وہ خود پر قابو پاتی بولی، باتیں کیسے بڑی بڑی کرتی ہو؟ اچانک شہروز نے اس کی گردن جکڑ لی۔ پریحان ششدر تھی، آنکھوں میں ڈر اتر آیا۔ شہروز کے ہاتھ کے نیچے اس کی گردن تھی اور اس میں ہی جیسے پریحان کا دل دھڑک اٹھا تھا۔ دیکھو